बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो है बीफ कढ़ाई के बारे में, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने 1 kg बीफ लेना है और उसको प्रेशर कुकर पे 20 to 25 मिनट्स के लिए गला लेना है, प्रेशर कुकर बंद करके। उसके बाद आपको जो जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो नोट कर लीजिए। गोश्त में पानी की मिकदार आपने कम रखनी है। इंग्रेडिएंट्स नोट कर लीजिए। 1 टेबलस्पून ज़ीरा, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून सूखा धनिया, 1 टेबलस्पून नमक, हाफ़ टेबलस्पून हल्दी। उसके अलावा हमें चाहिए 3 अदद दरमियाने साइज़ के टमाटर, 3 अदद हरी मिर्चें, इनको फाइनली चॉप कर लें। उसके अलावा हमें चाहिए 3 अदद प्याज दरमियाने साइज़ के होने चाहिए और 2 टेबलस्पून जिंजर गार्लिक, चाहे तो चॉप कर लें चाहे पेस्ट यूज़ कर लें। जी व्यूअर्स, जैसे कि आप देख सकते हैं गोश्त बॉयल हो चुका है। ये जितना मुझे चाहिए था 90% बॉयल हो चुका है। ना ये बहुत ज़्यादा सख्त है ना ये बहुत ज़्यादा नरम है, दरमियाना है। अब हम तेल गरम करेंगे। तेल आप देख सकते हैं मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करती क्योंकि गोश्त के अंदर चर्बी होती है तो वो अपना तेल भी छोड़ता है। यहाँ मैंने 2 चम्मच जो हैं वो डाले हैं। अब हम इसके अंदर प्याज डालेंगे। पहले उन्हें थोड़ी देर ब्राउन करेंगे और उसके बाद हम इसमें चॉप्ड हुए हुए लहसुन अदरक डालेंगे। अगर आप पेस्ट यूज़ करना चाहें लहसुन अदरक का तो वो भी 2 टेबलस्पून इनफ होगा। प्याज का कलर जब चेंज हो जाए थोड़ा सा तो आपने इसमें लहसुन अदरक डालना और उसको अच्छी तरह से ब्राउन होने देना। ये दोनों चीज़ें जब अच्छी तरह से ब्राउन हो जाएंगी फिर मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताऊंगी। जी व्यूअर्स, जैसे कि आप देख सकते हैं प्याज और लहसुन जो है आहिस्ता आहिस्ता अपना कलर चेंज कर रहे हैं। ये ब्राउन होने का मरहला स्टार्ट हो रहा है। अगर कढ़ाई का जो होता है उसके अंदर आपने प्याज और लहसुन अदरक जो भी यूज़ करना है उनको ज़्यादा जलाना नहीं है क्योंकि कढ़ाई में होते हैं खड़े खड़े मसाले। और इसको देख सकते हैं आप कि ज़्यादा ब्राउन नहीं है और इसमें अब मैंने गोश्त ऐड कर दिया। गोश्त ऐड करने के बाद इसको इतनी देर भूनेंगे इसके अंदर कि इसकी जो थोड़ी बहुत स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाए। वैसे बॉयल करने से काफ़ी कम हो जाती है। बीफ जब अच्छी तरह से भुन जाए और लहसुन अदरक और प्याज भी अच्छी तरह से फ्राई हो जाए, उसका फ्लेवर आ जाए तो इसके अंदर टमाटर ऐड करें और हरी मिर्चें ऐड कर दें और इसको तब तक पकाना जब तक ये थोड़ा सा मैश हो जाए। उसके बाद हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पे एक टिप मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो टमाटर होते हैं उसके अंदर खटास होती है, तो जब अगर आप बॉयल इसको पहले से नहीं करेंगे तो आप जब टमाटर ऐड करते हैं तो उसकी खटास की वजह से गोश्त और सख्त होना शुरू हो जाता है। इसलिए बेटर है कि आप गोश्त को पहले बॉयल कर लें 90%। अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। मसाले जैसे कि आपको पहले मैंने बताया है। इंशाल्लाह जब ये रेसिपी आप अपने घर पर ट्राई करेंगे तो आप
مجھے دعا دیں گے، کیونکہ اس کا فلیور بہت اچھا ہونے والا ہے، اور کیونکہ اس کے اندر جو الائچی اور دال چینی اور جتنے بھی مسالے زیرہ ڈالے ہیں ان کا سب کا الگ الگ فلیور آپ کو آئے گا، اور یہ بہت زیادہ اسپائسی بھی نہیں ہوگی کیونکہ ہم اس کے اندر کم مسالے یوز کر رہے ہیں، کیونکہ کھانا اگر بہت زیادہ اسپائسی ہو تو اس کا ایکچول ٹیسٹ ختم ہو جاتا ہے باقی مسالوں کا، اس لیے اسپائس کو تھوڑا سا کم رکھنا چاہیے تاکہ باقی مسالوں کا بھی جو فلیور ہے وہ ابھر کے آئے۔ گوشت اپنے پانی میں پک رہا ہے، اس کی گریوی تیار کرنے کے لیے تھوڑا سا جو پانی تھا وہ آپ نے ایڈ کر لینا گوشت والا۔ جی ویورز، ہمارا مسالہ جو ہے وہ بالکل ریڈی ہے۔ اگر آپ کو گریوی پسند ہے تو آپ اس کے اندر دہی ایڈ کیجئے 1 باؤل، اور اس سے ٹیسٹ بھی اچھا ہوگا، کھٹاس بھی آئے گی کھانے میں، اور گریوی بھی اچھی لگے گی۔ دہی کو آپ نے بیٹ کر کے یوز کرنا ہے، میں نے نہیں کیا تھا تو چلیں کوئی بات نہیں، اس کو بیچ میں مکس کر لیتے ہیں، بیچ میں بھی یہ مکس ہو جائے گا۔ اس کے یہ جو وائٹ پارٹ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ نہیں ایسے نظر آنا چاہیے، نہ ہی آئے گا جب آپ اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ اس کو اب تھوڑی دیر کے لیے ہم دم پہ رکھیں گے۔ اسٹیم دیکھیں آ رہی ہے اس کے اندر۔ اب میں اس کے اندر ایڈ کروں گی کسوری میتھی۔ اس کو ہاتھوں سے مسل کر ڈالنے کا یہ مقصد ہوتا ہے کہ جو اس کی گرمائش ہے اور جو اس کی خوشبو ہے وہ ذرا ابھر کے باہر آئے۔ اس کو مکس کریں گے اور اس کے بعد اس کے اندر ہم ایڈ کریں گے ہرا دھنیا کٹا ہوا۔ کسوری میتھی کی جو خوشبو اور جو فلیور ہوتا ہے وہ آپ کے کھانے میں 4 چاند لگا دیتا ہے، مطلب اس کا فلیور بہت زیادہ انہینس ہو جاتا ہے۔ اب ہم فریش کوریانڈر ڈالیں گے اس کے اندر، چاپڈ ہوا ہوا فائنلی، اور اس کو ہم مکس کر لیں گے اس کے اندر۔ جی ویورز، بیف کڑھائی ریڈی ہو چکی ہے، اس کو ہم ڈش آؤٹ کریں گے اور گارنش کریں گے کوریانڈر کے ساتھ۔ اسے آپ روغنی نان یا تندوری روٹی جس کے بھی ساتھ کھانا چاہیں کھائیے۔ انشاءاللہ آپ کو ریسیپی ضرور پسند آئے گی، ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، کامنٹ، شیئر اور سبسکرائب کر لیں میرے چینل کو۔ تھینک یو سو مچ۔ میں ایک اور ریسیپی کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔